प्यारे बच्चों, आओ उर्दू सीखें। संग मील नंबर 1। आज हम इसमें 6 हरूफ की मदद से उर्दू के अल्फाज लिखना और पढ़ना सीखेंगे। ये हमारा पहला सबक है। इसमें 6 हरूफ हैं, अ, आ, ल, म, न और र। ये 6 हरूफ की मदद से अल्फाज को पढ़ेंगे और सीखेंगे। तो शुरू करते हैं। आ, आम, ल, लाल, म, माला, न, नल, र, राल। देखिए, इसको राल कहते हैं। जो बच्चे के मुंह से निकल रहा है इसको हम राल कहते हैं। तो ये हो गए ये हरूफ। ये हमारा पहला सबक है। फिर से दोहराता हूं। अ, अनार, आ, आम, ल, लाल, म, माला, न, नल, र, राल। अ, आ, ल, म, न, र। तो ये हो गया हमारा पहला सबक। पहले बच्चों, अब हम एक छोटी सी नज़म सीखेंगे। अ से अल्लाह मालिक सबका, आ से आदम से दुनिया बनी, ल से ला इलाहा इल्लल्लाह, म से मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, न से नमाज पढ़ना सीखे, र से रब को राजी कर ले। ये है पहली नज़म हमारी, आओ सुनाए बारी बारी। ये है पहली नज़म हमारी, आओ सुनाए बारी बारी। प्यारे बच्चों, देखिए ये आपका पहला सबक है। इसमें सिर्फ हरूफ आपको सीखने हैं और वो हरूफ है अ, आ, ल, म, न, र। फिर से दोहराएंगे। अ, आ, ल, म, न, र। तो चलिए अब हर एक एक हरूफ से तो देखिए, अ इस तरह लिखना है, आपको ऊपर से शुरू करना है। और आ, देखिए अलिफ लिखकर उसके ऊपर इसको मद कहते हैं, तो उसके ऊपर आपको मद लगानी है। फिर ल, इस तरह, म, इस तरह आपको नीचे की तरफ चलना है। फिर न, ये न और इसके अंदर देखिए एक नुक्ता लगाया गया, इसको नुक्ता कहते हैं। फिर है र। तो ये हरूफ हैं। फिर इन हरूफ की छोटी शक्लें हैं जो यहाँ आपको दिखाई गई हैं। देखिए, अ एक जैसा ही होता है शुरू में, दरमियान में, आखिर में। अलिफ मद आ, वो भी एक जैसा ही होता है। लेकिन देखिए ल, ये है छोटा ल, शुरू में ऐसा होगा, दरमियान में इस तरह और आखिर में इस तरह। फिर म, देखिए म छोटा सा, इसका सिर्फ इतना आधा हिस्सा लिखना है। फिर न, ये छोटा न है और आखिर में पूरा न लिखा जाता है। र जो है शुरू में, दरमियान में, आखिर में एक जैसा ही लिखा जाएगा। तो अब हम देखिए, अ और अ मिलाने से बनेगा आ, इसको हम मद कहते हैं। आ। ल, ला, म, मा, न, ना, र, रा। देखिए बच्चों, इस तरफ है अ, आ, ल, म, न और र। हर हरूफ में हमने अलिफ मिलाया है, यानी अ मिलाया है। अ मिलाने से आवाज बदल जाती है। वैसे अ में अ मिलाने से, देखिए यहाँ पर मैंने जमा की निशानी लिखी है। जमा यानी मिलाना। आ, ल में अ मिलाने से ला, म में अ मिलाने से मा, न में अ मिलाने से ना, र में अ मिलाने से रा बनता है।
फिर एक बार पढ़ेंगे आ ल ला म मा न ना र रा। तो चलिए अब हम इन हुरूफ को लेकर रंग बिरंगे अल्फाज पढ़ेंगे। तो पहला हुर्फ है हमारा अ। देखिए न अनार अनार। अब इस तरफ जो यहाँ पर है अ शुरू में आने वाले अल्फाज हैं, यहाँ पर बीच में यानी दरमियान में आता है और यहाँ तीसरे हिस्से में अ आखिर में आता है। तो पहले हम शुरू में अ आने वाले अल्फाज को पढ़ेंगे। अमर अमर, अमन अमन, अमान अमान, माल माल, रा ल राल, मान ना मानना, अलिफ मद आ न अना आना, अलिफ मद आ ल अला आला, ल अला न अना लाना। इन अल्फाज को लेकर हम छोटे छोटे जुमले बना रहे हैं। अनार अनार, ला अनार ला, लाल लाल अनार ला। देखिए ये आपने यहाँ पर सीखे हैं, यही अल्फाज को हम ले रहे हैं। माँ, देखिए यहाँ पर एक नून गुन्ना आता है, देखिए न के जैसा है लेकिन इसमें नुक्ता नहीं है, इसको नून गुन्ना कहते हैं। नून गुन्ना की आवाज नाक से निकलती है, जैसे माँ, माँ अनार ला, माँ अनार ला। अमान अमान, लाल अनार ला। तो ये हो गए अ से बनने वाले अल्फाज। आ से बनने वाले अल्फाज आम आम। आ शुरू में आने वाले अल्फाज देखिए, आल आल, आन आन, अलिफ मद आ रा आ रा, म आ ल माल, अल अल आ न अल आन। देखिए आखिर में अ आने वाले अल्फाज नहीं होते, यानी अलिफ मद आ आखिर में नहीं आएगा। अब चलिए आपने कलर में पढ़ा है, अब ब्लैक कलर में पढ़ेंगे अल्फाज को। अलिफ मद आर आर, आल आल, आन अना आना, आल अला आला, अमाल आमाल, लान आलान, राम आराम। अब देखिए जुमले पढ़ेंगे। आम ला, अमान आरा लाना, अमान आरा लाना, आरा ला, अरमान लाल आम लाना, अरमान लाल आम लाना। ल से बनने वाले अल्फाज ल ला ल लाल, ल लाम लाम, ल लान लान, ल ला ल ला ला ला, अलम अलम, न ना ल अला ना ला, आ ल अला आला म आलाम, म ल मल, न ल नल, माल माल। तो देखिए ये हो गए रंग बिरंगे अल्फाज। अब ब्लैक कलर में, सियाह यानी काले कलर में लिखे हुए, काले रंग से लिखे हुए अल्फाज देखिए। लन लन, लम लम, ल ला म लाम, ल ला न लान, ल ला न अना लाना, ल ला ल ला ला ला, ल ला म ला मा, आ ल ला आला, न ना ल ला ना ला, म ल ला माला, मालन मालन, आलाम आलाम, आलान आलान, अलार्म अलार्म, नल नल, आल आल, लाल लाल,
امل عمل ما نون غنہ ماں آمال آمال لا مال لا مال. چلیے جملے پڑھیں گے. لا آملا لا آملا لال لال آملا لال مالا لا لال لال انار لا. م سے بننے والے الفاظ مال لا مالا من من مان مان م لا ل ملال امر امر امن امن امان امان نام نام نرم نرم الا الا رم الارم. چلیے م کے الفاظ. م شروع میں مل مل مار مار ما نون غنہ ماں مان مان ماما مالن مالن مل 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 مل. م درمیان میں آنے والے الفاظ رمل رمل امر امر رمنا رمنا امان امان لألا ماما لاما ارمان ارمان رم امان انا رمانا. م آخر میں آنے والے الفاظ آم آم ارم ارم رام رام علم علم آل علام آلام آر رام آرام ان انام انام. جملے دیکھیں گے. ماں ماما مالا لانا ماما مالا لانا ارمان الارم لا ماں نرم نان لا. ن کے الفاظ نل نل نار نار نال نال نانا نانا ماما نانا مانا رمنا رمنا ماما رنا مارنا ماما نمان نانا نان آلا آلا ن آلان. چلیے یہ الفاظ پڑھیں گے. نم نم نر نر نل نل نام نام نرم نرم نانا لألا نالا نانا لألا نالا. نون غنہ ملائیں گے تو نالا. نون غنہ کی آواز ناک سے ادا ہوتی ہے نالا. رمنا رمنا رنر رنر مان انا مانا لألا نانا لانا انار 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 ارا انارا مارنا مارنا من من آن آن امن امن لان لان امان امان مالن مالن ار امان ارمان. جملے پڑھیں گے. نرم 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 نان لا نرم نرم نان لا امن نرم نان لانا نانا انار لانا مالن مالا لانا. اب آخر میں دیکھیں گے ر سے بننے والے الفاظ. رال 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 رن رن رام رام ران ران آر را آرا
ارم ارم، اس کو ارم پڑھنا صحیح ہوگا، ارمان ارمان، آر آر، مار مار، امر امر، رمل رمل، رام رام، رل رلا، رال رال، ران ران، رلان انال رلانا، رمن رمن، را آرا، ما را مارا، مارنا مارنا، آرام آرام، الارم الارم، ارمان ارمان، مرن مرن، نر نر، مر مر، آر آر، نار نار، مار مار، امر امر، انار انار۔ جملے دیکھیں گے، رام آم لا، رام آم لا، امان الارم لا، امان الارم لا، رام لال انار لا، رام لال انار لا، ارمان لال مالا لا، ارمان لال مالا لا۔ عزیز طلبہ و طالبات، والدین اور اساتذہ کرام، شکریہ کہ آپ نے ہماری اس چھوٹی سی کوشش کو قبول کیا۔ مزید تعلیمی ویڈیوز کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ بچوں تک اس ویڈیو کو پہنچائیں، اردو کو آسان بنائیں۔